अगस्त 1955 में मेजर जनरल सिकंदर मिर्जा ने गवर्नर जनरल का ओहदा संभाला और दस्तूर के मुताबिक उसी रोज मैंने चार्ज छोड़ने की रिपोर्ट मुकम्मल करके उनकी खिदमत में भेज दी ताकि वो अपनी पसंद का नया सेक्रेटरी मुंतखब कर लें। वो ये रिपोर्ट हाथ में लिए मेरे कमरे में आए और कहा, मेरी ख्वाहिश है कि तुम इसी जगह काम करते रहो। शुरू शुरू में उनके साथ काम करने में एक अजीब वक्त पेश आई। अब तक हम लोग गवर्नर जनरल की गुफ्तगू आवाज़ सुनकर नहीं, बल्कि होंठों की हरकत देखकर समझने की कोशिश किया करते थे। अब मामला इसके बरक्स था। 2-3 बार ऐसा हुआ कि जैसे ही नया गवर्नर जनरल कोई बात शुरू करता, मैं गैर इरादी तौर पर टिकटिकी बांधकर उनके होंठों की तरफ देखना शुरू कर देता। वो समझते कि शायद उनके मुंह पर कोई चीज़ चिपकी हुई है। वो फौरन अपना रुमाल निकालकर मुंह साफ करना शुरू कर देते। जब कई बार यही वाक़या पेश आया, तो मैंने उन्हें बड़ी साफ़ दिली से सही सूरत-हाल से आगाह कर दिया। ये सुनकर वो बहुत हँसे और बोले, कोई बात नहीं, आहिस्ता-आहिस्ता तुम्हें नॉर्मल आवाज़ सुनने की आदत भी पड़ जाएगी। बेगम नाहिद मिर्ज़ा के आने से गवर्नर जनरल हाउस की काया ही पलट गई। वो बड़ी सलीकामंद और नफ़ासत पसंद ईरानी खातून थीं और उन्हें घर-बार की आराइश व ज़िबाइश और ज़ीनत व सजावट बेहद शौक़ था। एक रोज़ वो मेरे दफ़्तर के कमरे में तशरीफ़ लाईं और पूछने लगीं, तुम्हें अपने कमरे की नई तज़ीन व तरबियत पसंद आई? मैंने हैरत से इधर-उधर देखा तो वो बड़ी ताज्जुब से बोलीं, क्या सचमुच तुम्हें इस कमरे में कोई तब्दीली नज़र नहीं आई? मैं बड़ी निदामत से सर खुजाने लगा, क्योंकि मैं वाकई अपने कमरे में कोई नयापन नोटिस न किया था। बेगम मिर्ज़ा ने मायूसी से अपनी पेशानी पर हाथ मारा और कहने लगी, ज़रा गौर से देखो, पुराने फरशुदा पर्दों की जगह कितने खूबसूरत नए पर्दे लगाए गए हैं। सोफ़ों के कुशन भी पर्दों के हम रंग हैं। दरवाजे के दोनों तरफ खुले हुए फूलों के गमले हैं। खिड़की में भी ताज़ा फूलों का गुलदान है और तुम्हारा मैला सा कोट जो काउंटी पर टंगा रहता था, अब ड्राई क्लीन करके प्लास्टिक के कवर में लटकाया हुआ है। मैं शर्मिंदा होकर बदज़ुगी की माफ़ी मांगने लगा। वो मुस्कुराकर बोली, ये जुर्म कबल अज़ू तो नहीं, लेकिन एक काम करो तो माफ़ी मिल सकती है। आप हुक्म दीजिए, मैं हर तरह हाजिर हूँ। मिस बोरल को फ़ौरन यहाँ से चलता करो, बेगम मिर्ज़ा ने संजीदगी से कहा। इस गैर मुतवक्का फरमाइश पर मैंने किसी कदर हैरान हुआ तो वो बोली, हैरान होने की कोई ज़रूरत नहीं। कॉमन सेंस की बात है, जितनी देर वो यहाँ रहेगी इतने ही ज़्यादा स्कैंडल बनने के चांस हैं। तुम इस दफ्तर के इंचार्ज हो, जल्द से जल्द इसे फ़ारिग कर दो, लेकिन मेरा नाम बीच में न आए। मिस रोथबोरल गैर मामूली तौर पर हसास और दूरअंदेश लड़की थी। गवर्नर जनरल हाउस में तब्दीलियां रोनमा होते ही औरत की छठी हंस ने खबरदार कर दिया था कि अब इसका यहाँ गुजारना मुश्किल है। चुनांचा मेरे हल्के से इशारे पर इसने अपना इस्तीफ़ा दे दिया और चंद रोज़ बाद अपनी वालदा को लेकर पाकिस्तान से रुखसत हो गई। मेजर जनरल सिकंदर मिर्ज़ा और बेगम मिर्ज़ा के आते ही गवर्नर जनरल हाउस में दावतों और पार्टियों का दौर शुरू हो गया। कभी डिनर, कभी डांस, कभी मूनलाइट पिकनिक। वक्तन फ़वक्तन नए नए तकरीबात मुनक़द होती रहती थीं, जो 8 साढ़े 8 बजे शुरू होकर रात के 1:30-2 बजे तक चलती थीं। औरतों के लिए ये तो एक तरह की फैशन परेड होती थी, जिसमें वो अपने हुस्न व जमाल के अलावा किस्म किस्म की मलबूसात की नुमाइश किया करती थीं। कुछ ख़वातीन ऐसा लिबास पहनने में महारत रखती थीं जो जिस्म को छुपाने के बजाय इसे फ़नकारी से अरियां करने में मदद देता था। इन पार्टियों में शामिल होने वाले कई जिंदा दिल लोग ऐसी ख़वातीन के कंधों और कोलों पर हाथ फेर फेर कर उनके लिबास की मटेरियल की देर देर तक तारीफ़ करते रहते थे। अगरचा उनके कंधों और कोलों पर दूर दूर तक किसी लिबास का कोई मटेरियल मौजूद न होता था। सागर व मीना की करामात भी अपना रंग जमाती थी और बेगम मिर्ज़ा की निगरानी में तैयार किए हुए ईरानी पुलाव और कबाब और कोफ्ते बड़े लाजवाब होते थे। उन महफ़िलों में जो लोग साहिब इक़्तिदार होते थे, वो दौलतमंद ताजरों और सनतकारों की तरफ बसित हसरत व यास तकती थी। जिनके पास दौलत की फ़रदानी थी, उनको इक़्तिदार वालों पर रश्क आता था, और जिनके पास दौलत और इक़्तिदार दोनों नेमतें थीं, उनकी दिलचस्पी का वाहिद मरकज़ औरत ज़ात थी। कसरत में नौशी के बाद कुछ लोग खाने पर गिद्ध की तरह गिरते थे और इस तरह बदहवास होकर खाते थे जैसे चौपाई खाते हैं। कुछ लोग खाने पीने से बेनियाज होकर
سکتے کی عالم میں آ جاتے تھے اور غنودگی کی حالت میں گمسم بیٹھ جاتے تھے۔ بعض لوگ غسل خانوں میں جا کر بار بار کرتے تھے اور تازہ دم ہو کر اثر نو شراب ناب کا دور شروع کر دیتے تھے۔ لہو و لب کے ان مشغلوں میں انسانیت سسک سسک کر دم توڑ دیتی تھی اور حمیت نت نئے روپ دھارتی رہتی تھی۔ البتہ میجر جنرل سکندر مرزا شراب پی کر خود کبھی بدمست نہ ہوتے تھے۔ وہ گلاس ہاتھ میں لیے اپنے مہمانوں میں منڈلاتے رہتے تھے اور ان کی بدحواسیوں، کم ظرفیوں اور بدہوشیوں کا خوب مزہ لیتے تھے۔ ایک روز وہ ایک خوبصورت خاتون کا پلو پکڑے اس کی ساڑی کی تعریف کر رہے تھے۔ بیگم مرزا چیل کی طرح جھپٹ کر آئیں اور اس عورت کو ڈانٹا کہ وہ ان کے میاں کے ساتھ فلرٹ کرنے کی کوشش نہ کرے۔ عورت نے احتجاج کیا کہ وہ تو صرف اس کی ساڑی کی تعریف کر رہے تھے۔ اس پر بیگم مرزا نے کہا، میرے ساتھ تعلقات کی ابتدا بھی انہوں نے اسی طرح کی تھی۔ بیگم ناہید مرزا سکندر مرزا صاحب کی دوسری بیوی تھی۔ پہلے وہ پاکستان میں ایران کے ملٹری اٹیچی کے ساتھ بیاہی ہوئی تھی، پھر اس سے طلاق حاصل کر کے انہوں نے سکندر مرزا سے شادی کر لی۔ اس وقت وہ ڈیفنس سیکریٹری تھی۔ گورنر جنرل کی ان پارٹیوں میں مجھے صرف ایک بار شمولیت کا موقع ملا۔ پارٹی کے رنگ سے مجھ پر بدمزگی اور کراہت محسوس ہوئی۔ دوسری بات جب مجھے اس قسم کی دعوت ملی تو میں نے بیگم مرزا کو فارسی کا یہ شعر لکھ کر بھیج دیا: در محفل خود راہ مد ہم چومنے راہ، افسردہ دل افسردہ کند انجمنے راہ۔ اس کے بعد انہوں نے سرکاری تقریبات کے علاوہ مجھے اپنی کسی اور دعوت میں شرکت کے لیے مدعو نہ کیا۔ میجر جنرل سکندر مرزا کے کام کرنے کا طریقہ بڑا منظم تھا۔ وہ صبح 8 بجے سے دوپہر 1 بجے تک جم کر دفتر میں بیٹھتے تھے۔ روز کی فائلیں روز ہی نپٹا دیتے تھے۔ اس کے بعد شام کے وقت انہوں نے مجھے کبھی سرکاری کام کے لیے طلب نہیں کیا۔ سیاسی میل ملاپ اور جوڑ توڑ کا سارا کام وہ دفتری اوقات کے بعد کرتے تھے۔ ان کی ملازمت کا بیشتر حصہ برٹش دور کے پولیٹیکل سروس میں گزارا تھا، اس لیے اس کام میں انہیں خصوصی مہارت حاصل تھی۔ میرے کمرے کی ایک کھڑکی گورنر جنرل ہاؤس کے برآمدے میں کھلتی تھی۔ 1 بجے جب وہ دفتر سے اٹھ کر اس برآمدے سے گزرتے تھے تو لمحہ بھر کے لیے کھڑکی کے پاس کھڑے ہو کر پوچھ لیتے تھے کہ کوئی اہم کام باقی تو نہیں رہ گیا۔ اس کے بعد میرا اور ان کا رابطہ اگلے صبح تک کے لیے ٹوٹ جاتا تھا۔ اس لائحہ عمل میں فقط ایک بار تبدیلی آئی۔ ایک روز میں اپنے گھر پر تھا کہ رات کے 10 بجے گورنر جنرل ہاؤس کی کار آئی اور اس میں سے کراچی کے ایک بہت بڑے سیٹ نمودار ہوئے۔ وہ شراب کے نشے میں دھت تھے۔ انہوں نے مجھے گورنر جنرل کے ہاتھ کا لکھا ہوا ایک پرچہ دیا جس میں میرا نام حکم تھا کہ میں ان صاحب کو چیف کنٹرولر آف امپورٹ ایکسپورٹ سے 25 شیورلیٹ کاریں درآمد کرنے کا لائسنس فوراً دلوا دوں۔ سکندر مرزا کی دستخط کے نیچے اس روز کی تاریخ تھی اور تاریخ کے نیچے یہ حکم نامہ تحریر کرنے کا وقت 9 PM بھی درج تھا۔ سیٹھ صاحب نے کہا کہ گورنر جنرل نے مجھے اپنے پاس بلایا ہے۔ میں ان کی خدمت میں حاضر ہوا تو وہ مجھے ایک الگ کمرے میں لے گئے اور کہنے لگے، یہ سیٹھ ساری شام ہاتھ دھو کر میرے پیچھے پڑا رہا۔ میں بھی جان بچانے کے لیے مزے کا خیز نوٹ لکھ دیا۔ اس کے نیچے وقت اس لیے درج کیا ہے تاکہ تم سمجھ جاؤ کہ یہ دفتر کی بات نہیں بلکہ محفل نو نوش کا حکم ہے۔ اب تم اس سیٹھ کو اپنے دفتر میں لے جا کر ڈانٹو ڈپٹو اور یہ حکم نامہ اس کے سامنے پھاڑ کر ردی کی ٹوکری میں پھینک دو۔ آئندہ بھی اگر کوئی ایسی تحریر لائے جس پر شام کے 8 بجے کے بعد کا وقت درج ہو تو اسے بھی بغیر کسی ہچکچاہٹ کے پھاڑ کر پھینک دو۔ سکندر مرزا صاحب کو گورنر جنرل بنے 3 روز ہوئے تھے کہ شام کے 5 بجے مجھے گھر پر مسٹر سہروردی نے ٹیلی فون کر کے پوچھا، پرائم منسٹر کے طور پر میرا حلف لینے کے لیے کون سی تاریخ مقرر ہوئی ہے؟